अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरत इनफ़ाल का आगाज़ कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। यसअलूना का, यसअलू वो सवाल करते हैं, का आपसे, अन मुतल्लिक बारे में, अनफाली गनीमतों के बारे में, वो आपसे गनीमतों के बारे में सवाल करते हैं। कुल कह दीजिए, अनफालू गनीमतें ली लिए अल्लाह ही के लिए हैं, व और रसूली उसके रसूल के लिए हैं। वो आपसे गनीमतों के बारे में सवाल करते हैं, कह दीजिए कि गनीमतें अल्लाह और उसके रसूल के लिए हैं। फ़ापस तकू तुम डरो, तुम तकवा इख्तियार करो अल्लाह से, व और असलहू और तुम इस्लाह कर लो, ज़ाता बैनिकुम आपस में, और तुम आपस में इस्लाह कर लो। व और अतीयू तुम अतात करो अल्लाह की, व और रसूला रसूल की, हु उसके। इन अगर कुन तुम हो तुम मोमिन, अगर तुम मोमिन हो तो अल्लाह और उसके रसूल की अतात करो। वो आपसे गनीमतों के बारे में सवाल करते हैं, कह दीजिए कि गनीमतें तो अल्लाह और उसके रसूल के लिए हैं, लिहाजा तुम अल्लाह से डरो और आपस में इस्लाह कर लो, और तुम अतात करो अल्लाह की और इसके रसूल की अगर तुम मोमिन हो। इन्नमा सवाए उसके नहीं, मोमिनूना मोमिन तो सिर्फ अल्लज़ीना वो लोग हैं कि इज़ा जब ज़ुकिरा ज़िक्र किया जाता है अल्लाह का, वजिलत तो डर जाते हैं, कुलूबुन दिल, कल्ब दिल को कहते हैं, कुलूब उनकी जमा, दिल की जमा, दिल हम उनके। और मोमिन तो वो लोग हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाए तो उनके दिल डर जाते हैं। वह और इज़ा जब तुलिया तलावत की जाती हैं अलैहिम उन पर, आयातु आयतें हु उसकी, और जब उसकी आयतें उन पर तलावत की जाती हैं, ज़्यादत तो ज़्यादा कर देती हैं, हम उन्हें ईमान में, तो वो उन्हें ईमान में और ज़्यादा कर देती हैं। वा और अला ऊपर, रब्बी रब हिम अपने, और अपने रब पर ही ये तवक्कलून वो तवक्कल करते हैं, भरोसा करते हैं, और वो अपने रब पर ही तवक्कल करते हैं। मोमिन तो सिर्फ वो लोग हैं कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाए तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन पर उसकी आयतें तलावत की जाती हैं तो वो उनको ईमान में और भी ज़्यादा कर देती हैं, और वो अपने रब ही पर तवक्कल करते हैं। अल्लज़ीना वो लोग जो युकीमूना कायम करते हैं, सलाता सलात नमाज, व और मिम्मा उसमें से जो रज़क़नाहुम रज़क रिस्क दिया, ना हमने हम उनको, और जो हमने उनको रिस्क दिया, युनफिकून उसमें से इन्फाक करते हैं, वो खर्च करते हैं। वो लोग जो नमाज कायम करते हैं और हमारे दिए हुए रिस्क में से खर्च करते हैं, उलाई का यही लोग हम वही, मोमिनून मोमिन है, हक्कन हकीकी सच्चे, यही लोग सच्चे मोमिन हैं। ला लिए हम उनके, दरजातुन दर्जे हैं, इंदा पास, हाँ रब्बे रब हिम उनके रब के पास, उनके लिए उनके रब के यहाँ दर्जे हैं। वा और मग़फ़िरतुन और बख्शिश है, मग़फ़िरत है, वा और रिस्कुन और रिस्क है, करीम बाइज़्ज़त और बाइज़्ज़त रिस्क है। यही लोग हैं जो सच्चे मोमिन हैं, उनके लिए उनके रब के यहाँ दर्जे हैं, बख्शिश है और बाइज़्ज़त रिस्क है। कमा जिस तरह के अखराजा खाराजा से है, खारिज किया था, का आपको रब्बू रब का आपके रब ने, जिस तरह के आपके रब ने आपको निकाला था, मिन से बैती बैत से घर से, का आपके घर से, बी साथ हक की हक के साथ, जिस तरह आपके रब ने आपको आपके घर से हक के साथ निकाला। व और इन्ना बेशक, फरीकन कुछ लोग, मिन से मोमिनों में से, ला अलबत्ता कारेहुन कराहत कर रहे थे, नापसंद करते थे। जिस तरह आपके रब ने आपको आपके घर से हक के साथ निकाला, और बिलाशुबा कुछ लोग मोमिनों में से अलबत्ता नापसंद करते थे। युजादिलूना का, युजादिलू वो जदल करते थे, झगड़ते थे आपसे। यू आया वो के लिए, जादलू मुजादले के लिए झगड़ते थे, का आपसे, वो आपसे झगड़ते थे, फ़ी में हक के बारे में, बादा बात इसके, माँ इसके के तबय्यना वाज़े हो गया,
کا انما گویا کہ یساقونا وہ ہانکے جا رہے ہیں الا طرف موتی موت کی طرف، بعد اس کے کہ واضح ہو گیا کہ وہ موت کی طرف ہانکے جا رہے ہیں، اور ہم وہ ینظرون اور وہ دیکھ رہے تھے، نظر کر رہے تھے اس کی طرف۔ وہ آپ سے جھگڑتے تھے حق کے بارے میں، بعد اس کے کہ جب کہ واضح ہو گیا کہ وہ گویا موت کی طرف ہانکے جا رہے ہیں اور وہ اسے دیکھ رہے ہیں۔ اور اس جب یعدکم وعدہ کی کر رہا تھا تم سے اللہ اور جب اللہ تم سے وعدہ کر رہا تھا احدا یہ واحد سے ایک طائفتینی دو گروہوں میں سے ایک کا، جب اللہ تم سے دو گروہ میں سے ایک کا وعدہ کر رہا تھا انا بے شک ہاں وہ لا لیے کم تمہارے کہ یقیناً وہ تمہارے لیے ہے، جب اللہ تم سے دو گروہوں میں سے ایک کا وعدہ کر رہا تھا کہ یقیناً وہ تمہارے لیے ہے، اور تا تم ودونا چاہتے تھے انا بے شک غیرہ علاوہ ہو ذات شوکتی کہ وہ غیر مسلح ہو، تکونا وہ ہو لالیے کم تمہارے اور تم چاہتے تھے کہ جو غیر مسلح گروہ ہے وہ ہو تمہارے لیے، اور یریدو چاہتا تھا اللہ ان کے یحقو وہ حق کر دے، ثابت کر دکھائے حق کو بھی ساتھ کلمات ہی اپنے کلام کے اپنے حکموں سے ہی اس کو اسم اشارہ، اور اللہ چاہتا تھا کہ وہ حق کو ثابت کر دکھائے اپنے حکموں کے ساتھ، اور یقطع اور قطع کر دے، کاٹ دے دابرہ جڑ کافرین کافروں کی، اور کافروں کی جڑ کاٹ دے۔ اور جب وعدہ کر رہا تھا تم سے اللہ دو گروہوں میں سے ایک کا کہ یقیناً وہ تمہارے لیے ہے، اور تم چاہتے تھے کہ بے شک جو غیر مسلح گروہ ہے وہ تمہارے لیے ہو، اور اللہ چاہتا تھا کہ وہ حق کو ثابت کر دکھائے اپنے حکموں کے ساتھ اور کافروں کی جڑ کاٹ دے، لیے یحقا تاکہ حق کر دکھائے حق کو، اور یبطلا اور باطل کر دکھائے باطل کو، تاکہ وہ حق کو حق کر دکھائے اور باطل کو باطل کر دکھائے، اور لو اگرچہ کارہا کراہت کرے ناپسند کرے مجرم اگرچہ مجرم ناپسند کریں، تاکہ وہ حق کو حق کر دکھائے اور باطل کو باطل کر دکھائے، اگرچہ مجرم لوگ ناپسند کریں۔ اس جب تغیثونا تم فریاد کر رہے تھے، تا آیا تم کے لیے، تغیثونا فریاد کر رہے تھے رب کم اپنے رب سے، جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے فاستجابا تو اس نے قبول کر لی، لا لیے کم تمہارے، جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے تو اس نے تمہاری فریاد قبول کر لی، انی کہ بے شک میں ممدو مدد کروں گا کم تمہاری 20,000 من سے ملائکتی فرشتوں کے ساتھ، کہ بے شک میں 1,000 فرشتوں کے ساتھ تمہاری مدد کروں گا، مردفین ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے۔ اور جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے تو اس نے تمہاری فریاد قبول کر لی کہ بے شک میں 1,000 ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے فرشتوں سے تمہاری مدد کروں گا، اور ماں نہیں جعلا بنایا ہو اس کو اللہ نے، الا مگر بشرا بشارت خوشخبری، اور لیے تطمئن تاکہ مطمئن ہو جائیں، بھی ساتھ ہی اس کے قلوب دل کم تمہارے، اور اللہ نے اس کو نہیں بنایا مگر خوشخبری تاکہ اس سے تمہارے دل مطمئن ہو جائیں، اور ماں نہیں نصرت الا مگر من سے اندی پاس سے اللہ کے پاس سے، اور نہیں ہے نصرت مگر اللہ ہی کے پاس سے، انا بے شک اللہ عزیز نہایت غالب ہے، حکیم خوب حکمت والا ہے، بے شک اللہ نہایت غالب اور خوب حکمت والا ہے۔ اور اللہ نے اس مدد کو نہیں بنایا مگر خوشخبری تاکہ تمہارے دل مطمئن ہو جائے، اور نہیں ہے نصرت مگر اللہ ہی کے پاس سے، بے شک اللہ نہایت غالب اور خوب حکمت والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔